बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेख फूड रेसिपीज़ की तरफ से तमाम देखने वालों को, तमाम सुनने वालों को ईद उल अज़हा की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। ईद उल अज़हा अल्लाह की राह में सब कुछ कुर्बान करने का दर्स देती है। अल्लाह हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक दें, आमीन सुम आमीन। आज की रेसिपी बकरा ईद की मुनासिबत से बनाई गई है। आज की रेसिपी में हम आपको बनाना सिखाएंगे ईद उल अज़हा की स्पेशल डिश बीफ वाइट कोरमा। बहुत ही लजीज डिश। वाइट कोरमा मटन में बनाएं या बीफ में बनाएं, तरीकाकार उसका यही है। तो चलें बिना वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं ईद उल अज़हा की खास और स्पेशल डिश बीफ वाइट कोरमा। बीफ वाइट कोरमा बनाने के लिए जिन इंग्रेडिएंट्स का हम इस्तेमाल करेंगे वो आप नोट कर लें। टमाटर हम लेंगे 4 टमाटर जो है वो कच्चे लेने हैं। सब्ज मिर्च हमें चाहिए होंगी 4। लहसुन हमें चाहिए होंगे 2 अदद। लहसुन हम देसी इस्तेमाल करेंगे। प्याज लेंगे। प्याज हमें चाहिए होंगी 3 अदद। फ्लेम को ऑन कर लेंगे। कुकर में 1 गिलास पानी का ऐड करेंगे। एक किलो बीफ बोनलेस का गोश्त ऐड करेंगे। तीन कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब हम मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच ऐड करेंगे नमक। अपने टेस्ट के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच हम ऐड करेंगे सफ़ेद मिर्च का। एक दरमियाने साइज के लहसुन का पानी ऐड करेंगे। चार दरमियाने साइज के कच्चे टमाटरों का पेस्ट ऐड करेंगे। उसकी वजह यह है वाइट कोरमे में कलर वाले टमाटर ऐड नहीं कर सकते। कच्चे टमाटर ऐड करने से वाइट कोरमे का कलर सफ़ेद ही रहेगा। अब इन सब चीज़ों को एक चम्मच की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि तमाम इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे में अच्छी तरह जज़्ब हो जाएं। पंद्रह मिनट के लिए कुकर को वेट देकर पकाएंगे। अब 15 मिनट गुजर चुके हैं। 15 मिनट के बाद कुकर का ढक्कन हम खोल देंगे। माशाअल्लाह खुशबू जो है वो बहुत ही कमाल है। अब हम गोश्त को चेक करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह गोश्त जो है वो अच्छी तरह गल चुका है। प्रेशर कुकर का जो काम है वो ख़त्म हो चुका है। अब हम कुकर में से गोश्त को दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे। फ्लेम जो है वो हाई कर लेनी है। एक चम्मच सफ़ेद मिर्च ऐड करेंगे।
ہائی فلیم پر ہم گوشت کے پانی کو اچھی طرح خشک کریں گے۔ ایک چمچ سفید قورمہ مسالہ ایڈ کریں گے۔ چمچ کی مدد سے گوشت کو اچھی طرح مکس کرتے رہیں گے۔ گوشت کا جو پانی ہے وہ اچھی طرح خشک ہوتا رہے۔ آدھا کپ کوکنگ آئل کا ایڈ کریں گے۔ گوشت کا پانی خشک ہو جانے کے بعد کوکنگ آئل ایڈ کرنا ہے۔ اب گوشت کو اچھے طریقے سے فرائی کریں گے۔ چاروں طرف سے چمچ آپ چلاتے رہیں گے تاکہ گوشت کی جو بھنائی ہے وہ اچھی طرح ہوتی رہے۔ ایک چمچ سفید زیرہ پاؤڈر ایڈ کریں گے۔ زیرے کی خوشبو بہت ہی پیاری ہوتی ہے۔ وائٹ قورمہ کی ڈش ہو اور زیرے کی خوشبو آپ کی ڈش کو بہت ہی کمال بنا دے گی، تو زیرہ آپ نے ضرور ایڈ کرنا ہے۔ دہی ایڈ کریں گے۔ دہی 100 گرام ایڈ کرنی ہے۔ 1 کلو بیف وائٹ قورمہ کی ریسپی میں 100 گرام دہی ایڈ کرنی ہے۔ اگر آپ زیادہ مقدار میں وائٹ قورمہ بنائیں گے تو انگریڈینٹس جو ہے وہ آپ نے ڈبل کر دینے ہیں۔ چمچ ہم چلاتے رہیں گے اور دہی کو اچھی طریقے سے مکس کرتے رہیں گے۔ دہی جو ہے وہ اچھی طرح جذب ہو چکی ہے۔ گوشت کو فرائی کرنے کا جو ٹائم ہے وہ 10 سے 12 منٹ ہے۔ 10 منٹ تک ہم گوشت کو اچھے طریقے سے فرائی کرتے رہیں گے۔ ریسپی میں یونیک سا لک دینے کے لیے 4 سبز کٹی ہوئی مرچ ایڈ کر دیں گے۔ ثابت لال مرچ ایڈ کریں گے۔ اس سے وائٹ قورمے کا لک بہت ہی منفرد نظر آئے گا۔ وائٹ قورمے میں مکس کر لیں گے اسے اچھی طرح۔ وائٹ قورمے کو تھوڑی دیر ہم مزید فرائی کریں گے۔ وائٹ قورمہ کی ڈش ہماری تقریباً تیار ہے۔ گارنش کے لیے ہمارا دھنیا ایڈ کر دیں گے۔ 2 سبز مرچ ایڈ کریں گے۔ اب جو وائٹ قورمے کا لک ہے وہ بہت ہی یونیک نظر آئے گا۔ عید الاضحیٰ کی اسپیشل ریسپی بہت ہی کمال، بہت ہی منفرد لذت اور ذائقے سے بھرپور بیف وائٹ قورمہ کی ڈش ریڈی ہو چکی ہے۔ عید کے دن آپ نے اس ریسپی کو اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کرنا ہے اور اپنی عید کو بہت ہی لاجواب بنانا ہے ایسی مزے کی ریسپیز کے ساتھ۔ انشاءاللہ بقرعید اسپیشل میں بہت ہی لاجواب ڈشز آپ کے ساتھ ضرور شیئر کی جائیں گی۔
کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں کہ ہماری یہ ریسیپی آپ کو کیسی لگی۔ ہم ملتے ہیں آپ سے بقرعید کی اسپیشل ریسیپیز میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔